बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वो तमाम जर्नैल जो इमरान नियाज़ी की मोहब्बत में गिरफ्तार थे, उसके हक में मुहिम चला रहे थे और फौज के खिलाफ हर्जा सराई कर रहे थे, अब एक एक का सॉफ्टवेयर अपडेट किया जा रहा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाने के बाद अब फौजी अफसरान के खिलाफ, रिटायर्ड फौजी अफसरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है और मेजर जनरल समेत 5 ऐसे अफसरान हैं जिनको जो है वो अब सज़ा दी गई है। वो किस कानून के तहत दी गई है और क्या मरियम नवाज शरीफ साहब का इस सारी मामले से, सारे कार्रवाई से कोई ताल्लुक है या नहीं, क्या मामला है, हकाइक आप दोस्तों के सामने रखता हूं और साथ साथ आपको बताता हूं। अब इमरान जो लाडला था, उसने एक मुलाकात की है चंद सहाफ़ियों के साथ और उस मुलाकात में उसने कोशिश की है कि वो जो न्यूट्रल्स हैं, जो कि एस्टेब्लिशमेंट अब न्यूट्रल हो चुकी है, सियासत में मदाखलत नहीं कर रही, इमरान खान की सहूलतकारी नहीं कर रही, उसे वो डराए। किस तरह उसने डराने की कोशिश की है वो तफसील भी आपको बताता हूं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं, आप बाखबर रहना चाहते हैं, आप तक मालूमात पहुंचती रहे, नीचे सब्सक्राइब है वो दबाइए, साथ घंटी का निशान है और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि गुज़िश्ता कई दिनों से, बल्कि कई हफ्तों से, जब से इमरान नियाज़ी इक़्तिदार से महरूम हुआ, एक सोशल मीडिया पे मुहिम चल रही थी और टारगेट एक शख्स को किया जा रहा है, वो है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। आज भी जो तहरीक इंसाफ और उनके सपोर्टर्स हैं, सोशल मीडिया पे एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाते हैं, आर्मी चीफ को दबाव में लाने की कोशिश करते हैं, टारगेट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन मामला ये है कि जब इमरान खान रुखसत हुआ, इमरान खान इक़्तिदार से फारिग हुआ, तो चंद रिटायर्ड जर्नैल उसकी हिमायत में मंजर आम पर आए और ये वो जर्नैल थे, इनमें बेशतर वो जर्नैल थे जिनका किसी ना किसी तरह तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रहा था। मामला ये हुआ कि इन्होंने टारगेट करना शुरू किया आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को। इस सारी मुहिम से पहले बनीगाला में इन चंद जर्नैलों की मुलाकात हुई थी इमरान नियाज़ी के साथ और इमरान नियाज़ी ने इनको टारगेट दिया था, टास्क दिया था कि फौज को, एस्टेब्लिशमेंट को निशाना बनाया जाए, उनके खिलाफ मुहिम चलाई जाए। जो तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया था, उसने एक कैंपेन लॉन्च की थी और उस कैंपेन में हिस्सा डाला था इन साबिक फौजियों ने और उस मुहिम को आगे बढ़ाया था। जब इस्टेब्लिशमेंट के फौज के नोटिस में ये बात आई कि चंद साबिक जर्नैल जो कि हमसे पेंशन लेते हैं, बाकायदा मरात लेते हैं, मेडिकल सहूलियात लेते हैं, वो अपने ही इदारे के खिलाफ एक मुहिम चला रहे हैं और झूठी जो एक प्रोपेगेंडा है उसका हिस्सा बन रहे हैं, तो इन लोगों से रब्ता किया गया, इनको बताया गया, इन फौजियों को, कि मामला ऐसा नहीं है, एक प्रोपेगेंडा है, आप उसमें हिस्सा अपना डाल रहे हैं, लिहाजा आप मोहतात रहिए। लेकिन चंद इसमें ऐसे जर्नैल थे, फौजी थे साबिक, जो बाज नहीं आ रहे थे, लिहाजा उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। मामला ये हुआ कि पिछले दिनों, गुज़िश्ता दिनों चंद खबरें आ रही थी कि तकरीबन 150 से ज़ायद फौजी अफसरान, जो साबिक फौजी अफसरान हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। लेकिन अब जो इस्टेब्लिशमेंट के ज़राए हैं, फौजी ज़राए हैं, उन्होंने बताया है, इस बात की तरदीद की है कि ये तादाद 150 नहीं है, ये तादाद तकरीबन 5 के करीब है। 5 के करीब ऐसे मेजर जनरल के रैंक के समेत दूसरे अफसरान हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की गई है और इनके खिलाफ जो कार्रवाई की गई है वो एक कानून होता है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, उसके तहत इनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। और इस कार्रवाई के नतीजे में इनको जो मरात मिल रही थी, इनको पेंशन्स मिल रही थी, इनको मेडिकल सहूलियात मिल रही थी। और जब भी कोई फौज से अफसर रिटायर्ड होता है, ये जो कौम है वो इतनी, कह लीजिए, दरिया दिल कौम है कि उन फौजी अफसरों का ख्याल करती है, उनको जो है वो पालती है, उनके ख़ानदानों को पालती है, उनको टैक्स के पैसे से सहूलियात देती है। तो ये जो अफसरान थे, ये अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ हर्जा सराई कर रहे थे, लिहाजा इनसे वो जो सहूलियात थी, जिसमें पेंशन है, मेडिकल सहूलियात है और जो दीगर मरात हैं, वो वापस ले ली गई। कुछ लोगों को जो घर मिले हुए थे, प्लॉट मिले हुए थे, वो भी कैंसिल कर दिए गए, क्योंकि जिस इदारे ने दिए थे ये उसी के खिलाफ बकवास कर रहे थे, हर्जा सराई कर रहे थे, मुहिम चला रहे थे और सियासी जो है वो किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे थे। फिर मामला ये हुआ कि जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके ज़राए ने बताया कि चंद यूट्यूबर्स और चंद जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उनके जानिब से एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाई गई और इस सारी कार्रवाई को जोड़ा गया मरियम नवाज शरीफ साहिबा से, क्योंकि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये बयान दिया था गुज़िश्ता दिनों में कि अगर फौज के ये जो रिटायर्ड अफसरान हैं, इमरान खान की तहरीक इंसाफ की जो यूथिया ब्रिगेड है उसका हिस्सा बनना चाहते हैं, तो
قوم نے ان کو میڈلز دیے ہوئے ہیں, قوم نے ان کو سہولیات دی ہوئی ہیں, وہ ان سے واپس لے لی جائے, یا یہ رضاکارانہ طور پہ وہ واپس کر دیں, کہیں کہ ہم جو قوم یوتھ ہے اور جو فرقہ عمرانیہ ہے ہم اس میں جا کے مل رہے ہیں اور قوم کے خلاف, فوج کے خلاف, جمہوریت کے خلاف ہم جو ہے وہ ایک منظم مہم کا حصہ ہیں, لہٰذا ہم یہ ساری مراد واپس کر رہے ہیں. لیکن ان لوگوں کو وہ مراد بھی چاہیے تھی اور مزے بھی کرنے تھے اور ساتھ گالیاں بھی دینی تھی, لہٰذا یہ معاملہ ساتھ ساتھ نہیں چل سکتا تھا, لہٰذا ان سے وہ مراد واپس لے لی گئیں. جو یہ تاثر دیا گیا کہ مریم نواز صاحبہ نے ایک بیان دیا تھا اور مطالبہ کیا تھا, اس مطالبے کے بعد یہ کارروائی ہوئی, تو ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ حقائق کے منافی ہے. یہ سارا معاملہ ان کے بیان دینے سے 2 ہفتے پہلے شروع ہو گیا تھا. جو مریم نواز صاحبہ نے مطالبہ کیا تھا اس سے 2 ہفتے پہلے یہ جو فوجی افسران تھے ان کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی تھی, ان کی مراد کے حوالے سے, ان کی سہولیات کے حوالے سے کارروائی شروع ہو گئی تھی. اور یہ ذرائع بتاتے ہیں کہ چند اس میں سے افسران تھے, ان کو جب بتایا گیا کہ آپ جو بے دہانی میں اس مہم کا حصہ بن رہے ہیں اور ادارے کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, پروپیگنڈا کا حصہ بن رہے ہیں, تو ان میں چند افسران ایسے تھے, ذرائع بتاتے ہیں, جو محتاط ہو گئے, جو باز آئے. لیکن چند ایسے افسران تھے جن کے اندر قومی یوتھ کا کیڑا تھا, عمرانی جو عمرانڈو تھے, عمرانیہ کیڑا تھا, وہ باز نہیں آئے, لہٰذا اب وہ بھگت رہے ہیں. اور کچھ ایسے جرنیل ہیں جو کہ معافیا بھی مانگ رہے ہیں. گزشتہ دنوں آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد جو پریس کلب ہے اس کے باہر ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی. اس پریس کانفرنس میں بھی یہ سابق جرنیل آئے تھے, جس میں جو سابق کہہ لیجئے کہ 3 اسٹار جرنیل ہیں وہ بھی وہاں پر تھے, جو کہ علی کلی خان جو کہ آرمی چیف نہیں بن سکے تھے وہ بھی اس میں تھے. چند ایسے جرنیل تھے جو تحریک انصاف کے باقاعدہ حصہ ہیں, باقاعدہ ممبر ہیں, باقاعدہ اس کی رکنیت لی ہوئی ہے, وہ وہاں پہ موجود تھے اور کوشش یہ کر رہے تھے کہ وہ فوج کا جو سہارا ہے یا فوج کا جو پلیٹ فارم ہے وہ استعمال کرتے ہوئے آرمی چیف کو ٹارگٹ کریں. لیکن اب اس میں انہیں ناکامی ہوئی ہے اور ایک ایک کو عمران خان کی حقیقت کا پتہ لگ رہا ہے اور وہ باز آ رہا ہے. اب عمران نیازی نے بنی گالہ میں چند صحافیوں کو جو اس کے چہیتے صحافی ہیں انہیں بلایا, ان سے ملاقات کی اور انہیں ایک بار پھر جو نیوٹرلز ہیں, جو کہ اسٹیبلشمنٹ ہے, انہیں پیغام دینے کی کوشش کی. لیکن عمران نیازی جو ہر ملاقات کرتا ہے اس میں وہ گھبرایا ہوا نظر آتا ہے اور اس کو صاف پتہ لگ گیا ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف کو جو سیاسی مستقبل ہے وہ ختم ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ عمران نیازی نے یہ جو بجٹ آیا ہے اس کے بعد ان چند صحافیوں کو بلایا بنی گالہ, اور وہاں پر شوکت ترین صاحب بھی تھے, دیگر لوگ بھی تھے. انہوں نے یہ بریفنگ دی. شوکت ترین صاحب نے پچھلے دنوں یہ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی تھی کہ انہیں جنرل قمر جاوید باجوہ نے بلایا GHQ اور کہا کہ شہباز شریف صاحب کی آپ مدد کیجئے یا عمران خان کو چھوڑ کے شہباز شریف کا ساتھ دیجئے. جو ISPR ہے اس نے اس پر رد عمل دیا تھا, پھر جو شوکت ترین صاحب ہیں انہوں نے اس کی تردید کی. لیکن معاملہ یہ ہے کہ وہ جو صحافی جو کہ یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے جس میں عمران ریاض خان پیش تھا, اب عمران ریاض خان کو بھی بنی گالہ میں بتایا گیا, شوکت ترین نے بتایا کہ انہیں قطعاً یہ نہیں کہا گیا تھا کہ آپ شہباز شریف کا حصہ بنے, جماعت کا حصہ بنے, یہ شہباز شریف کی کابینہ کا حصہ بنے یا کسی طور بھی شہباز شریف کی ٹیم کا حصہ بنے. یہ قطعاً فوج کی طرف سے, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے شوکت ترین کو نہیں کہا گیا تھا. لیکن جو تحریک انصاف ہے ان کی طرف سے اور شاہین صہبائی کی طرف سے یہ پروپیگنڈا کیا گیا تھا, جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا تھا. معاملہ یہ ہے کہ شوکت ترین کو صرف یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے جو IMF کے ساتھ معاہدے کیے ہیں اور قوم کا یہ جو بیڑا غرق ہو گیا ہے, معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے, پاکستان کو آپ نے سری لنکا بنانے کی بھرپور کوشش کی کہ سری لنکا کی طرح پاکستان بھی ڈیفالٹ ہو جائے, تو بتائیے کہ وہ کون سی سہولیات تھیں جس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے کہا تھا کہ پیٹرول پہ ہم سبسڈی دے رہے ہیں, دوسری مراد دے رہے ہیں, تو وہ کون سی جو ہے وہ جادو کا چراغ تھا. تو شوکت ترین وہاں یہ بتانے سے قاصر رہے تھے, وہ یہ نہیں بتا سکے تھے. معاملہ یہ ہے کہ عمران نیازی اب یہ تاثر دے رہا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے اس کو نکلوایا ہے اقتدار سے, اور اس کے پاس 2 چوائسز تھی, یا تو وہ فوج کے اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں پڑ جاتا یا پھر عوام میں جاتا. اب عمران نیازی یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے. معاملہ یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں پڑا رہا تھا, یہ GHQ بیچتا رہا تھا شاہ محمود قریشی کو, اسد عمر کو, پرویز کھٹک کو, فواد چودھری کو, معافی تلافی کے لیے, معاملات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے. یہ ان کے پاؤں پڑا نہیں تھا. نیازی لیٹ گیا تھا فوج کے آگے, کسی طرح اس کی بخشش ہو جائے, کسی طرح اس کو NRO مل جائے, لیکن اسٹیبلشمنٹ نے اس کو NRO دینے سے انکار کر دیا تھا. اب یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ میں ان کے پاؤں بھی پڑ سکتا تھا اور عوام میں بھی جا سکتا تھا
अवाम में नियाजी निकला तो आपने देखा 25 मई को जिस तरह उसका लॉन्ग मार्च नाकाम हुआ, जिस तरह उसको हथियार डाल के पेशावर भागना पड़ा, वहां जाके पनाह लेनी पड़ी, अब बनी गाला में जाके पनाह ले ली है, तो अवाम नियाजी के साथ बिल्कुल नहीं है, क्योंकि 4.25 साल की तबाही अवाम आज भी जानते हैं। ये 2 महीने की हुकूमत है जो 4.25 साल इसने और इसकी जो इमरानी ब्रिगेड है उसने बर्बादी की है, वो अवाम नहीं भूल सकते। लिहाजा अब ये प्रोपेगेंडा करेगा, झूठी अफवाहें फैलाएगा, खबरें फैलाएगा और कोशिश ये करेगा कि फौज जो है वो शायद इसके साथ मुज़ाकरात या डील करने की कोशिश कर रही है। ऐसा कोई मामला नहीं है। अब इमरान नियाजी का जो सियासी मुस्तकबिल है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, समझिए दी एंड हो चुका है। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है नीचे कॉमेंट कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बाखबर रहना चाहते हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए। इस वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।